बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब वो कहते हैं ना, अग गड्डी ते बम ड्राइवर। पाकिस्तान में कोर्ट पैकिंग का अमल जो है वो बड़ी तेजी से जारी है, और बिल्कुल ऐसे ही लग रहा है कि जनाब आग ही गड्डी और बम ही ड्राइवर है, और जो कुछ करना है बस वो कर जाना है। जिस तरह से 26वीं आईनी तरमीम आई, उजलत में आई, और पता भी नहीं था कि इसमें करने क्या जा रहे हैं, और फिर पीका एक्ट को जिस उजलत में किया वैसे ही जनाब कोर्ट पैकिंग के ये सारे मामला जो हैं वो तेजी से मुकम्मल कर लिए गए। और इस्लामाबाद के अंदर जो पर्चे लीक हुए थे कि अब कौन कौन से जज कहां कहां पे काम करेंगे, बिल्कुल एज इट इज उस प्लान के मुताबिक उस पे अमल किया जा रहा है तेज से। और फिर आपको इस वीडियो में बताएंगे जनाब के अब 5 जजेस जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, जिन्होंने रिप्रेजेंटेशन भी लिखी, जिन्होंने खत भी लिखा, वो सीधे हो गए हैं जनाब, और उन्होंने क्या फैसला किया है उस पर बात करेंगे। और फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक बड़ा मुतालबा किया है, एक बड़ा मुतालबा रखा है, और उन्होंने कहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं उनको चले जाना चाहिए। फिर जो सीनियर जज हैं जो अभी भी निजाम को तंग कर रहे हैं, उनके खिलाफ अब जो रेफरेंस आने की बातें हैं उस पे हुकूमती हलकों से क्या आवाजें उठ रही हैं उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले जनाब बात शुरू करते हैं कि कल एक मामला था, जब IMF का वफ्द चीफ जस्टिस साहब से मिला, और उसके बाद चीफ जस्टिस ने गुफ्तगू की, जिसके अंदर सवाल ये किया गया चीफ जस्टिस साहब से कि आप ये बताएं कि जो मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको चीफ जस्टिस बनने का मौका क्यों नहीं दिया जा रहा है, या वो क्यों चीफ जस्टिस नहीं बन सकते इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। जिस पे जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या अफरीदी साहब हैं, उन्होंने कहा कि जनाब अभी क्या कोई जज तैनात कर दिया गया है चीफ जस्टिस के तौर पर। और जब उनको कहा गया कि नहीं, तो उन्होंने कहा जब ये मामला होगा तब देखेंगे। इसी तरह की एक बात उन्होंने तब की थी जब ये सीनियोरिटी लिस्ट पे रिप्रेजेंटेशन और खत दोनों चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी भेजे गए 5 जजेस की जानिब से, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या अफरीदी साहब को भी भेजे गए। और इन्होंने तब गुफ्तगू करते हुए एक तकरीब में ये कहा कि जनाब हलबरदारी की वो तकरीब थी, और उन्होंने कहा कि सीनियोरिटी का मामला भी मेरे सामने है, मैं बड़ा बाइख्तियार हूं और मैं इस मामले को देखूंगा। फिर उनके इख्तियार का पता चला कि जब उसी रात को जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब हैं, उन्होंने सीनियोरिटी लिस्ट जारी कर दी, और उन्होंने बताया कि जनाब आप किस कदर बाइख्तियार हैं। और इससे यूं लगता है कि जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब हैं, वो ज्यादा पावरफुल हैं, या उनके पास इख्तियार ज्यादा हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या अफरीदी साहब से, क्योंकि वो बातें तो बड़ी करते हैं। सीनियोरिटी के मामले पे भी ऐसे ही हुआ। मोहसिन अख्तर कियानी साहब को चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनाने पर भी इसी तरह के उन्होंने जुमला भेजा, और आज जो लाए गए लाहौर से 15वें नंबर से जज उठा के सीनियोरिटी में, और उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तैनात किया गया, और उनको जनाब सीनियोरिटी के लिहाज से सीनियर प्यूनी जज कर दिया गया। तो उनके कायम मकाम चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बनने का भी नोटिफिकेशन जनाब जारी कर दिया गया है। और साथ साथ जो कल 7 जजेस की तैनाती की गई सुप्रीम कोर्ट के लिए, उनके भी नोटिफिकेशन आज बाज़ाब्ता तौर पर जनाब जारी कर दिए गए हैं, और अब वो अपने मामला देखेंगे। फिर एक इशाया था जनाब उन 2 जजेस के लिए, जिसमें एक आमिर फारूक साहब हैं और साथ गुल हसन औरंगजेब साहब हैं, जिनको एडिशनल जज सुप्रीम कोर्ट में लेके जाया गया है, और उनका भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। उस इशाये में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस जिन्होंने खत लिखा, जिन्होंने रिप्रेजेंटेशन दी, वो शामिल नहीं हुए। और उन्होंने जो तगड़ा फैसला किया है आज, जिस तरह से आमिर फारूक साहब ने वो तफसीली फैसला जारी किया उनको मुस्तरद करने का, उनकी रिप्रेजेंटेशन, और साथ ये कहा कि जनाब इंडिया की भी कोर्ट्स में इसी तरह होता रहा है कि जनाब जब ट्रांसफर होकर कोई आता है तो वो नए तौर पे हेल्प नहीं लेता, और पाकिस्तान का आइन इस पे खामोश है, कोई तरीकाकार वाजे नहीं है, तो वो बेनिफिट ऑफ डाउट उनको दिया गया, और कहा गया कि जनाब जब से उन्होंने हल्फ उठाया तब से उनकी सीनियोरिटी काउंट होगी, दोबारा से वो सीनियोरिटी जो है वो नहीं, उनको हल्फ लेना पड़ेगा, या सीनियोरिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता, तैनाती में और जो तबादला है इसमें फर्क होता। अब उन्होंने जनाब इस बुनियाद पर वो रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद की, और वो जो 5 जज हैं जिन्होंने रिप्रेजेंटेशन दायर की थी, उन वो अब सीधे हो गए, और उन्होंने ये कहा कि जो इन्होंने हमारी रिप्रेजेंटेशन को कलअदम या मुस्तरद करने का फैसला दिया है, इसको हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज करने जा रहे हैं। अब जनाब उन 5 जजेस में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, मोहसिन अख्तर कियानी साहब, बाबर सत्तार, सरदार इजाज, और जस्टिस अमन रिफत साहबा जो हैं वो शामिल हैं। और जनाब वो अब जराये के मुताबिक के आइंदा चंद दिनों के अंदर ये सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी जाएगी, और देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट में ये दरखास्त कौन सुनेगा। क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जो बड़े बाइख्तियार हैं,
جو یہ کہتے ہیں کہ جناب جب میرے سامنے معاملہ آئے گا میں دیکھوں گا، یا پھر وہ اسی طرح جس طرح انہوں نے عمران خان صاحب کا خط جو ہے وہ آئینی بینچ کے حوالے کیا، اس معاملے کو بھی وہ آئینی بینچ کے سامنے یا آئینی کمیٹی کے سامنے بھیج دیں گے اور کہیں گے کہ جناب آپ جو فیصلہ کریں، اور پھر آئینی بینچ نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ سب کو پتا ہے کہ اس میں سے کیا نکلنا ہے۔ لیکن جناب وہ سیدھے ہوئے، آج وہ سشائیے میں بھی نہیں گئے، اور یہ بھی اگر انہوں نے فیصلہ کیا تو لگتا یوں ہے کہ عدالتوں کے اندر ججز جو ہیں اب سمجھ آتی ہے کہ اس قدر اختلاف ہیں کہ وہ ایک دوسرے کو خط کیوں جناب لکھ رہے ہیں۔ پھر سپریم کورٹ میں جو 6 مستقل اور ایک عارضی جج کی تعیناتی کی گئی جناب، اس کا نوٹیفکیشن جاری کیا گیا۔ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس قائم مقام چیف جسٹس تعینات کیا گیا ہے، اس کا بھی نوٹیفکیشن جاری کیا ہے۔ وزارت قانون و انصاف نے نوٹیفکیشن جاری کر دیے ہیں۔ جسٹس اعظم سواتی صاحب کو قائم مقام چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ مقرر کیا گیا ہے۔ جسٹس جنید غفار صاحب کو قائم مقام چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ تعینات کیا گیا ہے، اور جناب زرداری صاحب نے اس کی منظوری بھی دے دی ہے۔ جسٹس ایس ایم عتیق شاہ قائم مقام چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ سے جو ہیں وہ بھی تعینات ہو گئے، کیونکہ یہ وہ کورٹس ہیں جہاں سے ججز کو لا کے اسلام آباد کے اندر فکس کیا گیا۔ اب جناب یہ نوٹیفکیشن جاری کر دیے گئے، اب بات کرتے ہیں اس کے بعد کہ ان درخواستوں کا اب دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ اور رانا ثناءاللہ صاحب نے آج گفتگو کی، اور پھر وہ بات کے 2 ججز سینئر ججز کے خلاف جو نظام کو ابھی بھی تنگ کر رہے ہیں، سب کو ان کا پتہ ہے، نام بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے خلاف اگر ریفرنس آنے کی باتیں ہو رہی ہیں اس پہ بھی جناب رانا ثناءاللہ صاحب کہتے ہیں کہ سینئر ججز کے خلاف ریفرنس کی بات میں کوئی دھمکی نہیں ہے بینچ میں۔ پھر انہوں نے کہا کہ جناب عدالتوں کے اندر صرف ایک دیوار ہے، پھر بھی خطوط کیوں لکھے جا رہے ہیں؟ آپ بڑے معصوم ہیں، آپ نے بیڑا غرق کر دیا عدالتوں کا، اور آپ کو نہیں پتا کیوں لکھے جا رہے ہیں۔ پھر جناب مزید انہوں نے کہا کہ سینیٹی کا معاملہ کسی عدالتی فارم پر چیلنج ہونا ہے تو ہونا چاہیے، فیصلہ آنا چاہیے، تو جناب ٹھیک ہے۔ اب لیکن آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ اب اسلام آباد کی عدالتوں کا، بلکہ ساری عدلیہ کے نظام کو آپ نے جس طرح اپنے گھٹنے کے نیچے رکھا ہوا ہے، آپ کو مسئلہ نہیں ہے، آپ کے مرضی کے فیصلے آنے ہیں۔ پھر جناب انہوں نے ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں بھی آج رانا صاحب نے گفتگو کی، اور رانا صاحب نے کہا کہ مولانا ہم سے راضی ہیں، راضی رہیں گے، اور ہم انہیں راضی رکھیں گے۔ یہ کانفیڈنس جناب چاہیے جو پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس ہے۔ لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب وہ تو کچھ اور کہتے دکھائی دے رہے ہیں۔ انہوں نے جس طرح اس ملاقات میں شہباز شریف صاحب کو بھی یہ کہا کہ آپ صرف وہ جو گرینڈ الائنس ہے اس کا جو عمل ہے اس کو سبوتاج کرنے آئے ہیں، اور آپ کا اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں تھا، جس پہ شہباز شریف صاحب مسکرا دیے۔ آج مولانا صاحب نے پھر گفتگو کی اور کہا کہ حکومت دھاندلی کی پیداوار ہے، چیف الیکشن کمشنر کو چلے جانا چاہیے۔ مزید کہتے ہیں کہ جناب الیکشن کمیشن نے اسٹیبلشمنٹ کی کٹھ پتلی کا کردار ادا کیا، موجودہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کی مینجمنٹ کا نتیجہ ہے۔ آئی ایم ایف وفد کی پاکستانی اداروں سے ملاقات تاریخ کا منفرد واقعہ ہے، لگتا ہے بہترین معیشت کا تعلق عدل و انصاف سے جوڑا جا رہا ہے۔ آئی ایم ایف کو ہمارے عدل و انصاف کے نظام پر تحفظات ہیں، 26ویں آئینی ترمیم پر ہمارے تحفظات برقرار ہیں۔ ججوں کی تقرری میں پہلے بھی پارلیمنٹ کا کردار تھا، لیکن اب شاید بہت زیادہ ہو گیا جناب۔ اور پھر مزید انہوں نے کہا کہ جناب مدارس کی رجسٹریشن کے حوالے سے بولے، اور کہا کہ جناب سکندر سلطان راجہ سے آئندہ منصفانہ الیکشن کی امید رکھنا حماقت ہے۔ محمود اچکزئی کی دعوت پر گئے، اپوزیشن میں بات چیت کا سلسلہ جاری ہے۔ گرینڈ الائنس جو بن رہا ہے، جو ایک ملاقات اسد قیصر صاحب کی رہائش گاہ پر ہوئی، اس کا خوف، پھر جو محمود خان اچکزئی صاحب کے گھر میں عشائیہ ہوا، اس کا خوف یقیناً حکومت کو تنگ کر رہا ہے۔ اور مولانا صاحب کا یہ بڑا مطالبہ ہے، اور وہ یہ چاہتی ہے اب اس وقت اپوزیشن پاکستان کی، یا گرینڈ الائنس اگر اس کو کہا جائے، کہ اگر انتخابات نئے کروانے بھی ہیں تو اس سے پہلے الیکشن کمیشن پورا تبدیل کیا جائے، اسٹیبلشمنٹ کا کردار اس میں سے کم کیا جائے۔ لیکن کس قدر یہ پریشر ڈالنے میں کامیاب ہوتے ہیں، یہ ایک سوال ابھی بھی باقی ہے۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔